गुनाह है जो कायनात में सबसे पहले किया गया, और इसी गुनाह ने आगे तमाम गुनाहों को जन्म दिया। अपने आप को बड़ा जानना, दूसरे को छोटा समझना और हक को कबूल न करना, ये तकब्बुर कहलाता है। इंसान जब मुतकब्बिर होता है तो हक को कबूल नहीं करता, और जब वो हक को कबूल नहीं करता तो उसकी अपनी हिदायत का रास्ता बंद हो जाता है। कुरान मजीद फुरकान हमीद सूरह बकरा के जो आया करीमा मैंने तिलावत की, तो अल्लाह करीम ने फरमाया वइज़ क़ुलना लिल मलाइकति इसजुदू लि आदम, फरमाया जब हमने कहा फरिश्तों से कि आदम को सजदा करो, फसजदू इल्ला इबलीस, सब ने सजदा किया सिवाय इबलीस के। उसने क्यों नहीं किया? अबा वस्तकबरा, उसने इनकार किया और तकब्बुर किया। उसने तकब्बुर किया। वकान मिनल काफिरीन, तो काफिरों में से हो गया, था वो काफिरों में से। उसने तकब्बुर किया तो अल्लाह के हुक्म से एराज बरता। उस तकब्बुर के सबब शैतान जो मुअल्लिमुल मलाकूत था, जो फरिश्तों का उस्ताद था, जिसको जन्नत का खजानची बना दिया गया था, जिन्नों में से ये था इबलीस। इतना बड़ा उसका दर्जा था, लेकिन किया उसने तकब्बुर। लोगों को थोड़ा सा मनसब दिया जाता है ना तो बहुत ऊंचा बोलने लगते हैं, तकब्बुर में मुब्तला हो जाते हैं। शैतान ने तकब्बुर किया, कहने लगा कि मैं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से बेहतर हूँ। दलील उसकी ये है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से बनाया गया है और मुझे आग से बनाया गया। कुरान मजीद कहता है कि कहने लगा अना खैरुम मिन्हु खलक़तनी मिन नारिन व खलक़तहु मिन तीन, कहा है अल्लाह मैं तो आदम से बेहतर हूँ। अल्लाह को कह रहा है, रब करीम की बारगाह में कह रहा है, कहता मैं तो बेहतर हूँ। भाई बनाने वाले को तो पता होगा ना कि कौन बेहतर है। ये रब करीम को ज्यादा पता है या दलील देने वाले को पता है? यहाँ भी बहुत सारे बड़े जब बात करते हैं तो छोटे दलीलें देने की कोशिश करते हैं। कहा मैं बेहतर हूँ क्योंकि इसे मिट्टी से बनाया गया है और मुझे आग से बनाया गया है। तो कमाल देखिए, मुतकब्बिर का जो सजा और उसका जो इलाज कुरान पाक ने बयान किया वो जरा गौर फरमाइए। दलील नहीं दी अल्लाह ताला ने, ये नहीं फरमाया कि तू गलत कह रहा है। मुतकब्बिर का इलाज क्या, ये नहीं फरमाया कि ये तू गलत बात कर रहा है, बात इस तरह नहीं है, कोई दलील नहीं दी। बल्कि इरशाद क्या फरमाया? फरमाया फखरुज मिनहा फइन्नका रजीम, निकल जा यहां से, तू है ही लानती, तू निकल यहां से, खत्म होगी बात। व इन्ना अलैका लानती इला यौमिद्दीन, और ये लानत तेरे ऊपर वक्ती नहीं है, ये लानत कयामत के दिन तक तेरे ऊपर बरसती रहेगी। जिसने तकब्बुर, देखे ना, जो आदमी उलझ जाएगा उसको तो दलील दी जाएगी। तो जो तकब्बुर करेगा, एक आदमी कहीं उलझ गया है, उसको जरूरत है कि उसकी तरबियत की जाए, और एक तकब्बुर कर रहा है, तो मुतकब्बिर के बारे में रब करीम ने ये इरशाद फरमाया कि उसको दलील थोड़ी दी जा रही है, उसको तो कहा जा रहा है फखरुज मिनहा, तो यहां से बस निकल जा। ये सजा है मुतकब्बिर की। दुनिया में पहला गुनाह जो किया गया वो तकब्बुर है, अपने आप को बड़ा जानना और दूसरे को छोटा समझना। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये रवायत जामे तिरमिजी में मौजूद है, फरमाया एक कर्ज से बरी होके जाना दुनिया से, और दूसरा फरमाया याद रखना तुम्हारे अंदर तकब्बुर और खयानत ना हो, कर्ज ना देना हो तुमने किसी का, खयानत ना की हो और तुमने कभी तकब्बुर ना किया हो। फरमाया फिर रब करीम तुम्हें बगैर हिसाब किताब जन्नत अता फरमाए। इन चीजों से बचना, गोया हुजूर फरमाते हैं इनसे तुम बच गए ना तो बाकी गुनाहों से खुद ब खुद बच जाओगे, बाकी मामलात खुद ब खुद सिमट जाएंगे। इनसे बच के रहना, महफूज रहना। तकब्बुर बहुत किया जाता है, किसी को अपने इल्म पर तकब्बुर होने लगा है, किसी को अपने अमल पर तकब्बुर होने लगा है, किसी को सल्तनत के होने पर तकब्बुर होने लगा है। कुछ लोग कहते हैं मैं जानता ज्यादा हूं इसलिए मेरे अंदर तकब्बुर है। कुछ लोग ऐसे हैं जिन लोगों को बरादरी पर और नस्ब पर तकब्बुर होने लगा है। बड़े बड़े लोगों ने तकब्बुर किया, फिरौन ने भी तकब्बुर किया और कहने लगा कि मैं तो रब हूं।
پھر رب کریم نے اسے سمندر کی دریا کی لہروں کے حوالے کیا۔ کل تک جو لوگ اس کے اشاروں پہ چلتے تھے نا، جب وہ غوطے کھا رہا تھا نا دریا کے اندر، تو پھر روتا تھا کہ کوئی مجھے بچا لے، کوئی مجھے بچا لے۔ اس نے غوطے کھائے اور کہنے لگا کہ میں حضرت موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لاتا ہوں، پر اب تو سارا کچھ دیکھ داکھ کے مان رہا تھا نا، تو اس کا ایمان بھی قبول نہ ہوا۔ پھر پھینک دیا گیا سمندر سے باہر۔ آج تک نشان عبرت بنے ہوئے ہیں یہ لوگ۔ نمرود بھی کہتا تھا کہ معاذ اللہ میں خدا ہوں، اور جب حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے فرمایا نا کہ آسمان تو رب تو وہ ہے جو آسمانوں کا رب ہے، رب تو وہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نا اس متکبر آدمی کو آزماتا ہے، اسے تھوڑا سا موقع اور دیتا ہے، تو یہ سمجھتا ہے میرا روب چل رہا ہے۔ اللہ اسے آزماتا ہے، یہ سمجھتا ہے کہ دیکھا میرا جو ہے وہ میرا عصا، میرا ڈنڈا صحیح کام کر رہا ہے، حالانکہ اللہ تو موقع دے رہا ہے۔ اور جب پھر وہ کھینچتا ہے، پھر حضور علیہ السلام فرماتے ہیں تمہارے رب سے سخت کسی کی پکڑ ہوتی نہیں۔ یہ سمجھتا ہے کہ دیکھا نا میں جیسے کہہ رہا ہوں ویسے نظام چل رہا۔ نمرود کہنے لگا میں رب ہوں، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا رب تو وہ ہے جو آسمانوں زمینوں کا رب ہے۔ کہنے لگا اچھا، اس نے نا تیر چلائے آسمان کی طرف، معاذ اللہ رب کریم کو قتل کرنے لگا۔ تیر چلائے تو اللہ نے اس کا امتحان لیا۔ تیر جب اوپر جاتا تھا تو خالی ہوتا تھا، واپس آتا تھا تو اس کو خون لگا ہوتا تھا۔ کہنے لگا دیکھا نا، پھر دیکھا نا میں نے کیا کر دیا۔ کتنا بڑا بادشاہ، پوری دنیا پہ حکومت کرنے والا، پر مالک کی بے نیازی کے قربان جائیں، ایک مچھر ہی گھسا ہے ناک میں، اور پھر وہ مچھر نکل نہیں پایا، پھر اس مچھر نے اس کو مار ڈالا۔ تکبر والے لوگ جب تکبر کر رہے ہوتے ہیں، جب بول رہے ہوتے ہیں تو کہہ رہے ہوتے ہیں تو مجھے جانتا نہیں، تجھے میرا پتہ نہیں، وہ تو کس سے بات کر رہا ہے، تجھے خبر ہے تو کس کے ساتھ گفتگو کر رہا ہے۔ او بھائی، بڑے بڑے اونچے بولنے والے، پھر اس طرح ان کی آوازیں بند ہوئی کہ کوئی ان کی سننے والا نہ ملا۔ بڑے بڑے اونچے جملے کہنے والے اس تیزی کے ساتھ خاموش ہوئے کہ پھر دوبارہ انہیں احساس تک نہ ہوا کہ ہمیں بولنا بھی آتا تھا۔ کیا حیثیت ہے انسان کی، کس بات پہ تکبر کرتا ہے۔ میرے شیخ کامل رحمۃ اللہ علیہ، میرے اصحاب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے انسان تجھے صرف 2 وقت روٹی نہ کھانے کو دی جائے تو اپنی ٹانگوں پہ چل نہیں سکتا، اور 10 راتوں کی بات نہیں، 1 رات نہ تجھے سونے دیا جائے، صرف 1 رات، تو اگلے دن تو اپنی ٹانگوں پہ کھڑا نہیں ہو سکتا۔ تکبر کس بات کا، کس بات کا تکبر؟ ایک سر میں ہلکا سا درد ہوتا ہے اور تیرا سارا وجود تجھے نڈھال کر دیتا ہے، کس بات کا تکبر؟ لیکن اس کے باوجود لوگ پھولے نہیں سماتے، باتیں کرتے ہیں تو بچ بچ کے، گفتگو کرتے ہیں تو کھول کھول کے۔